बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। फिर सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। इमरान खान सच्चा है, जनरल बाजवा की गवाही। एक वीडियो वायरल हो रही है, इसकी मुकम्मल तफसील आपके साथ हम शेयर करेंगे। और फिर शऊर के हाथों एहसन इकबाल की दुर्गत आपने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के क्लिप्स के अंदर देखी होगी, लेकिन एक 12 मिनट की और भी तकरीर है जिसमें एहसन इकबाल ने इमरान खान के ऊपर इल्जामात लगाए। एहसन इकबाल को जवाब देंगे आज की इस वीडियो में, क्योंकि उन्होंने तारीख को मस्ख करने की कोशिश की है और इनका जो जवाब है वो उस वीडियो से भी जुड़ा हुआ है जो इस वक्त सोशल मीडिया पर जनरल बाजवा के हवाले से वायरल हो रही है। इसका भी हाल अहवाल आपके साथ हम शेयर करेंगे। और फिर बरतानवी वज़ीर आज़म और मरियम नवाज, दो अस्पतालों का दौरा। बरतानिया के एक अस्पताल है और एक है पाकिस्तान का, मेयो अस्पताल लाहौर का। और ये दोनों वीडियोस भी इस वक्त वायरल हो रही हैं। इसकी वजह क्या बनी और क्यों कंपैरिजन किया जा रहा है बरतानवी वज़ीर आज़म का मरियम नवाज के जो अस्पताल का दौरा था उसके साथ, और ख़ास तौर पे बरतानवी वज़ीर आज़म की वीडियो में ऐसा क्या है जो पाकिस्तान का सोशल मीडिया उसे देख नहीं रहा, मगर इसके ऊपर एक प्रोपेगेंडा हो रहा है। हकीकत क्या है ये भी आपको बताएंगे। और फिर व्यूअर्स, एक इंतहाई अफसोसनाक खबर है सिंध से, जहां पर डाकू राज एक वीडियो और भी वायरल हो रही है जिसमें खवातीन सहमी हुई एक स्कूल वैन के अंदर मौजूद हैं और बाहर दरिंदे आपको नजर आएंगे। व्यूअर्स, सबसे पहले आपको ये बताएं कि अगर आप ऑक्सफोर्ड यूनियन के यूट्यूब अकाउंट पर जाएं तो वहां पर आपको एहसन इकबाल साहब की एक तकरीर जो 4 रोज पहले अपलोड की गई वो आपको मिलेगी। 12 मिनट और 30 सेकंड इसका दुरानिया है। पहले 2 मिनट में वो अपने ऊपर जो तनकीद की गई, जो उनको आईना दिखाया गया और जो उनकी दुर्गत बनाई गई डेमोक्रेसी को लेकर, लिबरल डेमोक्रेसी का जो पाकिस्तान के अंदर हशर हुआ और जिस तरह की हमें इसकी शक्ल नजर आती है, ये उनको बताया गया दुनिया के प्लेटफॉर्म पर। इसका वो जवाब दे रहे हैं। और अगले 10 मिनट उन्होंने वही काम किया जो बाबूजी हमेशा करते हैं। उनके सामने एक लिखी लिखाई तकरीर थी और पहले से स्टेज सेट था। उन्हें मालूम था कि उन्होंने इस मोशन का दिफा कैसे करना है और उन्होंने आज कौन कौन से भंड मारे और तारीख को किस तरह से मस्ख करने की कोशिश की। पहले ये लिबरल डेमोक्रेसी होती क्या है ये आपको बता दें। किसी भी डेमोक्रेटिक सिस्टम की इब्तिदा जो है ना जी, वो आवाम से होती है। पहला सवाल किसी भी जमहूरी मुल्क के अंदर ये उठाया जाता है कि क्या अवाम को यह हक हासिल है कि वो अपनी मर्जी से एक हुकूमत उसको मुंतखब कर सकें। तो पाकिस्तान में तो ये सब कुछ नहीं है। फिर है जी रूल ऑफ लॉ, कि आपके मुल्क के अंदर कानून की क्या हुक्मरानी है। हमने तो पाकिस्तान के अंदर गरीब के लिए और कानून देखा, अमीर के लिए और कानून देखा। यहां पर शक्लें देखकर कानून के रेफरेंसेस बदल दिए जाते हैं। जजेस शक्लें देखकर केसेस का फैसला करते हैं। और जब इस मुल्क के अंदर रूल ऑफ लॉ की बात होती है तो आम आदमी का अंजाम, जावेद जो डेस्ले के साथ अपनी जंग लड़ता लड़ता आखिरकार जिंदगी की जंग हार गया, वो अंजाम होता है। और जो अमीर हो उसे घर पे यानी अदालतें उसके पास खुद चलकर जाती हैं और उसे इंसाफ मिलता है। और बाबूजी के साथ हमने इस मुल्क के अंदर यही कुछ होते हुए देखा। सेपरेशन ऑफ पावर, जब आप तरामीम करके ये इख्तियार अदालतों से छीन लें कि जब मुल्क के अंदर जुल्म होगा, आइन और कानून को पामाल किया जाएगा तो कानून हरकत में आएगा। जजेस आपसे सवाल करेंगे, उनसे ये ताकत छीन लो कि वो किसी जुल्म के खिलाफ आवाज ना उठा सके और किसी हुक्मरान को कटहरे में खड़ा करके ये ना पूछे कि जनाब आपकी सरकार के अंदर आम आदमी के साथ जुल्म हो रहा है तो क्यों हो रहा है। अगर आपने अपने इक्तदार को तूल देने के लिए तरामीम की तो आखिरकार क्यों की, और उसका अंजाम जस्टिस मंसूर जैसा होता है। हाई कोर्ट के 5 जजेस जब खतूत लिखकर ये सवाल करते हैं तो उनके साथ भी वही सलूक होता है। और एक हाथ से आप एक जज का चुनाव करते हैं, नीचे से उसे ऊपर लाते हैं और हाई कोर्ट में उसे ट्रांसप्लांट कर दिया जाता है। तो सेपरेशन ऑफ पावर के कॉन्सेप्ट को आपने बुरी तरह इसकी धज्जियां उड़ाई। चौथी चीज, प्रोटेक्शन ऑफ इंडिविजुअल राइट्स। अब तो ये सवाल पाकिस्तान के तनाजुर में आप उठाकर देख लें, क्या यहां पर सहाफियों को सच बोलने की इजाजत है? नहीं। क्या यहां पर आम आदमी को हुकूमत के ऊपर तनकीद करने की इजाजत है? नहीं। जब कोई शख्स आपके प्रोजेक्ट्स का भांडा फोड़ता है ना तो आप उसे उठा लेते हैं और कहते हैं कि 8 दिन के लिए अंदर रहो और तुम्हें नारा मरियम लगाना है, और अगर तुमने नारा मरियम ना लगाया तो तुम्हें नारा बना दिया जाएगा, और वो नारा बन जाता है। ये अलग बात है कि पाकिस्तान के अंदर आप जब ऐसी आवाज़ों को दबाने की कोशिश करते हैं तो वो आवाज़ें दबती नहीं हैं, बल्कि वो निखर कर आपके ईवानों के साथ टकराती हैं। और हमने इंडिविजुअल राइट्स के ऊपर जब भी प्रोटेक्शन की बात हुई तो बहुत सारी आवाज़ों को आपने दबाने की कोशिश की। ये आवाज़ें दबी वक्ती तौर पर, लेकिन जब वो बाहर निकली तो निखर कर आपके ताकत के ऐवानों को उन्होंने हिलाकर रख दिया।
तो पाकिस्तान में सर इंडिविजुअल राइट्स आपको नजर नहीं आएंगे। बलूचिस्तान में आम आदमी अपने राइट्स की बात कर रहा है। अमन जरगा क्यों ये खौफ खाते हैं? क्योंकि वो भी अपने राइट्स की बात कर रहे हैं। पाकिस्तान का हर हिस्सा इस वक्त जल रहा है और लोगों को उनके बुनियादी हकूक नहीं मिल रहे। शायद गरीब होना एक गाली सी बन गया है, और अगर आप इस निज़ाम के खिलाफ खड़े होंगे तो शायद आपको भी बलडोज कर दिया जाए नाजायज तजावजात की तरह। इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी, सर ये सवाल तो पाकिस्तान के अंदर आई नहीं ना। ये जो लिबरल डेमोक्रेसी जिसका भाषण देकर आए, पाकिस्तान के अंदर इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी का ये सवाल करना ही अब जो है वो एक लतीफ़ा बन गया। पाकिस्तान के अंदर जिस निज़ाम में जजों को इंसाफ नहीं मिलता, वहां पर पाकिस्तान की आवाम को इंसाफ मिलना तो बहुत दूर की बात है। तो इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी डेमोक्रेटिक वैल्यूज का एक हिस्सा है जो पाकिस्तान के अंदर नहीं है। तो ट्रांसपेरेंसी आपको अक्रॉस द बोर्ड नजर नहीं आएगी। तो पाकिस्तान के अंदर क्या ये जो 7 खुसूसियात हैं आपको मिलेंगी? तो जवाब है नहीं। लेकिन एहसन इकबाल साहब ने हमें मिसालें दी कि पाकिस्तान के अंदर इमरान खान ने निज़ाम को तबाह किया। पाकिस्तान के अंदर जो एक तनकीद का कल्चर है, ये तनकीद का कल्चर जिसे आप गाली का कल्चर बना देते हैं, वो आपको इस किस्म की बातें करते हुए नजर आएंगे। अब ये डेमोक्रेटिक फीचर्स ऑफ पाकिस्तान क्या हैं? हमने सर जितने भी इस मुल्क के अंदर इलेक्शन हुए, कभी किसी तरफ से ये आवाज नहीं आई कि धांधली नहीं हुई। हर इलेक्शन पे यही बात की जाती है। पाकिस्तान के अंदर लिबरल डेमोक्रेसी क्यों नहीं आ सकती? एक तो मल्टी पार्टी सिस्टम है, बहुत सारी पार्टीज हैं, और यही वो नुक्ता था जो मैंने आपको कुछ दिन पहले बताया कि सूबे मजीद बनाने के लिए ये क्यों कोशिशें कर रहे हैं, ताकि मजीद पार्टीज पाकिस्तान के अंदर लॉन्च की जाएं जिन्हें पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट कंट्रोल करे। और जब आप कंट्रोल करेंगे तो हर सूबे में आपकी मर्जी की हुकूमत होगी, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह बलूचिस्तान में हमेशा हुकूमत बनाई जाती है। और फिर इन पार्टीज के जरिए मरकज में किसी की हुकूमत को मजबूत किया जाएगा, और वहां पर आपको पाकिस्तान में सिंगल पार्टी सिस्टम या सिंगल पार्टी की हुकूमत नजर नहीं आएगी। आज ये इलेक्शन करवाए इन्हें लग पता जाएगा कि पाकिस्तान में इमरान खान की जमात कहां पर खड़ी है, क्योंकि ये वो शऊर है जो अब आपको हर घर में नजर आएगा। फिर कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क जिसे आपने तबाह कर दिया, ये पाकिस्तान शायद दुनिया का वो वाहिद मुल्क होगा जहां पर सेपरेशन ऑफ पावर, जितनी भी डेमोक्रेसीज है ना, सेपरेशन ऑफ पावर पर खड़ी होती हैं, लेकिन यहां पर आपको कोई फ्रेमवर्क नजर नहीं आता। यहां पर मर्जी से बेंच बनाकर मर्जी से फैसले लिए जाते हैं। रेगुलर इलेक्शंस होने चाहिए। आप देखें कि इस मुल्क की बदकिस्मती क्या है कि हमारा इलेक्शन कमीशन बार बार क्या कहता है? वो ये कहता है कि जनाब बल्दियाती इंतखाबात करवाओ, लेकिन नहीं करवाए जाते, क्योंकि इनको मालूम है कि इन हालात में अगर आपने आवाम से जाकर पूछा कि वोट किसका है, तो जवाब आएगा वोट इमरान खान का। और जब तक ये पावर आम आदमी तक इसकी तकसीम नहीं होगी, पाकिस्तान में सही मायनों में डेमोक्रेसी नहीं आ सकती। इस मुल्क के अंदर से क्या है, बोरोस आपकी जो काउंसिल्स हैं वो इतनी स्ट्रांग है, उनका अपना बजट होता है, वो आम आदमी को, आम जो हाउस होल्ड है उसके वो तमाम काम करते हैं जो हम पाकिस्तान में सूबों की हुकूमत से या रियासत से वो डिमांड करते हैं। यहां पर ऐसा नहीं होता। यहां पर हर बारो, हर काउंसिल अपने अपने इलाके में जितने भी हाउस होल्ड हैं, जितने भी लोग रहते हैं, उनके लिए काम करती है। तो सर ये सेपरेशन ऑफ पावर और इक्तदार का निचली सतह पर जो ट्रांसफर है ये बहुत ही जरूरी है। फिर इसके अंदर ह्यूमन राइट्स वायलेशन, पाकिस्तान में बहुत सारे ऐसे लोग होंगे, अब तो सोशल मीडिया के जरिए ये आवाज़ें सामने आ जाती हैं, लेकिन जस्ट इमेजिन करें कि आज से 8-10 साल पहले ये आवाज़ें लोगों को उठाकर गायब कर देते थे, और ये आवाज़ें और ये लोग कभी भी इनकी कहानियां मंजर-ए-आम पर नहीं आई। तो ये पाकिस्तान को चैलेंजेस हैं लिबरल डेमोक्रेसी के हवाले से। और हमारे एहसन इकबाल साहब इल्ज़ाम क्या लगा रहे हैं ये भी आपको मैं बता देता हूं। और उन्होंने अपनी इस तकरीर के अंदर इमरान खान जो 2 मिनट की उन पर तनकीद, उसका क्या जवाब दिया। वो ये कहते हैं कि he criticizes the portrayal of Imran Khan as a symbol of liberal democracy. Imran Khan referred as a Taliban Khan was condemned by the Supreme Court of unconstitutional action. सर मुझे पहले एक बात ये तो बता दें, आपने 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का भी जिक्र किया अल-कादिर यूनिवर्सिटी का, और आप समझते थे कि अगर आप इसे दुनिया की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी में और एक दूसरी यूनिवर्सिटी जो पाकिस्तान में गरीब लोगों के लिए बनाई गई उसका केस दुनिया के सामने रखेंगे तो शायद इसे कोई हकीकत की कोई स्टैंप इसके ऊपर लग जाएगी और इसकी एंडोर्समेंट आ जाएगी। इनका ये ख्याल था कि अगर ये ऑक्सफोर्ड यूनियन के प्लेटफॉर्म से खड़े होकर इमरान खान को तालिबान का नाम देंगे तो दुनिया के सामने इमरान खान का एक इमेज जो है वो खराब हो जाएगा। पहली बात, आप में अगर हिम्मत थी ना तो यहां पर बैठकर कहते कि ये यहूदी एजेंट है, लेकिन कभी आपने ऑक्सफोर्ड के प्लेटफॉर्म पर शायद ये आपके अंदर हिम्मत नहीं है कि वहां जाकर आप ये बात करते, ये प्रोपेगेंडा आप करते रहे। और अगर आप में हिम्मत थी तो कहते कि गोल्ड स्मिथ जो खानदान है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के प्लेटफॉर्म पर खड़े होकर कि वो सपोर्ट करता है इमरान खान को और इमरान खान की हुकूमत को, क्योंकि आपको मालूम था कि अगर आपने ये अल्फाज कहे
تو آپ پر آکسفورڈ یونیورسٹی کے دروازے ہمیشہ کے لیے بند کر دیے جائیں گے۔ اب کچھ چیزیں جو انہوں نے تاریخ مسخ کی ہے، انہوں نے حوالہ دیا نا کہ یہ گالی کا کلچر ہے، یہ گولی کے کلچر کو پروان چڑھتا ہے، لیکن سر یہ اس کلچر سے تو بہتر ہے جس کو آپ گولی کا کلچر اور گالی کا کلچر کہتے ہیں۔ جب 26 نومبر کو پاکستان کی عوام سڑکوں پر آئی، آپ نے ایک گولی کا ذکر کیا کہ نفرت اتنی بھر دی نوجوان کے ذہن میں کہ میرے پہ گولی چلتی ہے، لیکن آپ نے پاکستان کے نوجوانوں پر گولیاں چلائی۔ اس کا جواب آپ کے پاس نہیں ہے۔ لبرل ڈیموکریسی کا نعرہ ضرور لگائیں، لیکن پاکستان کے اندر لبرل ڈیموکریسی لانے کی کوشش بھی کریں۔ جب آپ پاکستان کے نوجوانوں پر، عوام پر گولیاں چلا کر بھاشن دیں گے نا، تو دنیا آپ کی باتوں کا یقین نہیں کرے گی۔ پھر انہوں نے ایک اور چیز بھی کہی، اور اس کا جواب جنرل باجوہ کی اس گفتگو میں آپ کو ملے گا، اور محمد مالک صاحب کی ایک ویڈیو اس وقت وائرل ہے جس میں بار بار یہ سوال کیا جا رہا ہے، کیونکہ یہ چیز خان صاحب کے ساتھ جوڑی جاتی ہے کہ انہوں نے طالبان کو یہاں پر لا کر بسانے کی بات کی۔ اچھا چلیں، اس پورے سسٹم کے اندر جنرل باجوہ سے بڑا کوئی دشمن عمران خان کا تو نہیں ہوگا نا؟ یہ اس شخص کے الفاظ ہیں، اور اسے کوٹ کیا ہے محمد مالک نے۔ محمد مالک صاحب یہ کہتے ہیں کہ جنرل باجوہ نے چیلنج کر کے کہا کہ مجھے پارلیمنٹ میں بلائیں، مگر شرط یہ ہے کہ اوپن سیشن ہو تاکہ پوری قوم کو پتا چلے کہ عمران خان کے دور میں منصوبہ تھا کہ کچھ لوگوں کو واپس بلا کر قومی دھارے میں شامل کیا جائے، لیکن اس پر کبھی عمل درآمد نہیں ہوا۔ ہمیں مسلسل ایک بھاشن سننے کو ملتا ہے کہ عمران خان نے دہشت گردوں کو یہاں سے چھڑوایا، اور پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ ان کو یہاں پر لا کر بسانے کی بات کی گئی، لیکن کہاں پر ہیں وہ کالونیز، وہ گھر، وہ محلے، وہ گلیاں جہاں پر ان لوگوں کو لا کر بسایا گیا؟ یہ چیلنج آپ کے اپنے جنرل باجوہ کا ہے، جو آپ کے بڑے مہربان تھے، جن کی ہاؤس آف شریف پر بہت ساری مہربانیاں ہیں، جنہوں نے ہاؤس آف شریف کو پہلے اقتدار سے نکالا اور ملک سے نکالا، اور پھر اقتدار میں لانے کے لیے راستے بھی ہموار کیے۔ تو جنرل باجوہ سے جا کر ضرور پوچھئے گا کہ وہ یہ بات کیوں کر رہے ہیں اور کب وہ قوم کے سوالوں کا جواب دیں گے۔ پھر انہوں نے ایک اور بھی بات کہی کہ میں نے جنرل باجوہ سے کئی بار پوچھا کہ کیا عمران خان کے دور میں لوگوں کو لا کر خیبر پختونخوا میں سیٹل کیا گیا؟ اس پر جنرل باجوہ نے جواب دیا کہ 5000 لوگوں کو خاندانوں سمیت سیٹل کرنا تھا، لیکن پھر عمران خان کی حکومت چلی گئی اور یہ منصوبہ ہی رہا، لیکن کبھی بھی اس کو حقیقت کا ہم جو ہے وہ حقیقت اس کو بنا نہیں سکے۔ تو سر یہ جنرل باجوہ کا ایک جواب ہے۔ عمران خان سچا تھا، عمران خان سچا ہے، اور عمران خان کیا کہتا ہے کہ یار دشمنوں سے بھی آپ کو بات کرنی پڑے گی۔ اگر آپ اپنے دشمن سے بات نہیں کریں گے اور لڑتے رہیں گے تو گولی کبھی بھی کسی مسئلے کا حل نہیں ہے۔ آج آپ دیکھ لیں، آپ لبرل جو ڈیموکریسی ہمارے اوپر مسلط کرنا چاہتے ہیں، جو آپ کی کا برانڈ ہے لبرل ڈیموکریسی کا، اس میں گولی ہے، اس میں گالی ہے، اور اس میں بولی ہے۔ بولیاں لگ رہی ہیں، پرویز خٹک کو آپ نے مشیر بنا دیا، بولیاں لگ رہی ہیں، کوئی آپ کو بلیک میل کرتا ہے تو آپ اسے اپنا کوارڈینیٹر کے پی میں لگا دیتے ہیں۔ تو بولیاں اس ملک کے اندر لگ رہی ہیں، نظام کی بولیاں لگ رہی ہیں۔ اور جس طرح پاکستان کے اندر بہت ہی خوبصورت بات کہی ہوئی تھی، اور یہ بات جی محمد حنیف صاحب نے کہی، اور محمد حنیف ان چند آوازوں میں سے ایک ہیں جو پاکستان کے اندر حکومت اور نظام کے اوپر تنقید کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ محمد حنیف صاحب یہ کہتے ہیں کہ ملک میں جب بھی کوئی فوجی حکومت آتی ہے تو پہلا کام نجائز تجاوزات کے خلاف مہم ہوتا ہے۔ مزدوری کرنے والے لوگ ہی اصل تجاوزات ہیں، اور یہ ہمیں نظر نہیں کیوں آتا۔ اس مہم کا نشانہ بننے والے بھی یہ سمجھنے لگے کہ اصلی نجائز تجاوزات یہ حکمران ہیں، اور پھر ہمیں بھاشن دیا جاتا ہے کہ ہم نے اس ملک کے اندر اخراجات کو کم کر لیا، مگر دوسری طرف نجائز تجاوزات کی طرح آپ نے منسٹریز لوگوں میں تقسیم کی۔ جب کوئی اپنے حقوق کی بات کرتا ہے نا تو یہ سرکار گولی کی سرکار بن جاتی ہے۔ جب کوئی پاکستان کے اندر ان کو بلیک میل کرتا ہے تو یہی سرکار پھر بولی کی سرکار بن جاتی ہے۔ لوگ بلیک میل ہوتے ہیں یا پھر بولیاں لگتی ہیں اور منسٹریز تقسیم ہو جاتی ہیں۔ پاکستان کے اندر احسن اقبال صاحب اس 13 منٹ کی تقریر میں آپ نے جو الزامات لگائے، جا کر پاکستان کے عوام سے پوچھیں کہ آپ یہ جو نعرہ لگا رہے ہیں لبرل ڈیموکریسی کا، کیا پاکستان کے اندر جمہوریت نام کی کوئی چیز ہے بھی یا نہیں؟ پاکستان کے اندر عام آدمی کو اس کے حقوق مل رہے ہیں یا نہیں مل رہے؟ صرف آٹے کے تھیلے پر مریم نواز کی تصویر لگانے سے پاکستان کی عوام کو ان کے حقوق نہیں مل جائیں گے۔ اور اگر آپ لاہور میں لوگوں سے سوال کریں نا تو زبردستی آپ کو مریم نواز کی تصویر لٹکانے کا ہر دکان کے اوپر حکم نامہ نظر آئے گا، اور یہ ہے آپ کا پاکستان، اور یہ ہے آپ کی لبرل ڈیموکریسی، جہاں پر شخصیات کی چھاپ ہے، جہاں پر شعور نے جو آپ کی درگت بنائی نا، آپ کے شاید آپ کے ساتھ بہت کم ہوئی ہے۔ آپ سے مزید کسی کو چاہیے تھا کہ کاؤنٹر کرتا، اور یہ آرگومنٹ جو آپ نے دیا اس کے اوپر بحث کرتا، لیکن شاید وہ ویڈیوز بھی
کہیں نہ کہیں, اور جب آپ اس سیشن کے بعد لوگوں سے ملے ہوں گے تو لوگوں نے آپ سے ضرور سوال کیا ہوگا اور پوچھا ہوگا کہ آپ کیوں جھوٹ بولتے ہیں اور اتنی مہارت کے ساتھ آپ کیسے جھوٹ بول لیتے ہیں. اور شاید یہ ایک نیا ٹرینڈ اس وقت پاکستان میں چل چکا ہے کہ نوجوانوں سے بات کی جائے, لیکن اگر نوجوان آکسفورڈ کے ہوں گے تو پھر وہ آپ سے ضرور سوال کریں گے, اور نوجوان آپ کے پاکستان کا ہوگا وہ بھی آپ کو آئینہ دکھائے گا. اس ملک کے اندر لوگوں نے اپنے حقوق کی بات کی نا تو انہیں گولی ملی. ہمارا تعلق اس ڈیموکریسی سے ہے جہاں پر لوگ احتجاج کے لیے نکلتے ہیں تو ہمارے پیاروں کی لاشوں کو بھی گروی رکھ لیا جاتا ہے, یرغمال بنا لیا جاتا ہے, قبضہ کر لیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ لکھ کر دو کہ اس کی موت جو ہے وہ حادثاتی ہے اور اس کا ریاست سے کوئی تعلق نہیں, اس کو گولی نہیں لگی, اور اگر نہیں دو گے تو پھر اس لاش کو ہم لاوارث لاش قرار دے کر خود ہی دفن کر دیں گے. تو ہمارا تعلق اس جمہوریت کے ساتھ ہے, اور آپ ہمیں بھاشن دیتے ہیں کہ پاکستان میں لبرل ڈیموکریسی. آج پاکستان میں سر اس وقت نا 2 ویڈیوز وائرل ہیں, اور اس ویڈیو کے اندر پہلی جو ویڈیو کل سے وائرل ہے اس میں مریم نواز میو ہسپتال گئی اور وہاں پر انہوں نے ایک ڈاکٹر کو فارغ کر دیا, جس میں آپ انہیں کہتے ہوئے سن سکتے ہیں کہ آپ کو نوکری پر کس نے رکھا اور آپ کو کیا اپنی ڈیوٹیز کے بارے میں معلوم نہیں ہے اور اس شخص کو فارغ ہو جانا چاہیے, اسے نوکری سے نکال دے. اس قسم کی انہوں نے دھمکیاں دی. لیکن بہت ہی اچھا ہوتا کہ اگر مریم نواز تھوڑی سی تحقیق کر لیتی. آپ کے ساتھ ایک پوری پلٹون لوگوں کی چلتی ہے, ٹیم آپ کے ساتھ دن رات کام کر رہی ہے, بہت سارے اس میں ڈاکٹرز بھی ہیں, ڈاکٹر عدنان بھی ساتھ ساتھ چل رہے تھے, چیف سیکرٹری پنجاب بھی اس میں ہمیں نظر آئے, پرویز رشید انکل جن کی ڈیوٹی لگی ہوئی ہے کہ بیٹی کے ساتھ آپ نے رہنا ہے اور جتنے بھی بھنڈ ہیں پنجاب حکومت کے اسے کور کرنا ہے. تو یہ پورا ٹولہ ہے, پورا کنبہ گیا. لیکن کسی نے ان کو یہ نہیں بتایا کہ ڈاکٹر فیصل جن کو فارغ کیا گیا, ہی از اے پروفیسر آف آرتھوپیڈکس اینڈ ویل ریسپیکٹڈ جینٹلمین, ان کے بارے میں بتایا جاتا ہے جی کہ اس نے اپنا ریزگنیشن 1 مہینہ پہلے ہی دے دیا تھا. وہ پہلے ہی اس نظام سے تنگ آ چکا تھا کہ یار میں اس ہسپتال کو کیسے چلاؤں, یہاں پر لوگوں کی دوائیاں پوری نہیں ہو رہی اور جو حالات ہیں وہ پیسے سے ہوتا ہے نا, یا کسی نے اپنے گھر سے پیسے لا کر اس ہسپتال کو چلانا تھا, جو آپ کی ذمہ داری, آپ نے ہوم ورک نہیں کیا اور اس بیچارے کے اوپر کیمروں کے لیے آپ نے غصہ نکال دیا. اس کا سر مطلب صرف یہی ہے. بعد میں 34 کروڑ کی بتایا جاتا ہے کہ یہ بھی ٹی وی پر چل رہا تھا کہ ان کو پیسے ریلیز کر دیے گئے. اور جہاں پر مریم نواز کی ویڈیو پر تنقید ہو رہی ہے وہیں پر اس کا ایک کمپیریزن بھی کیا جا رہا ہے. مریم کی ویڈیو کے ساتھ برطانوی وزیر اعظم کے ہاسپٹل کے دورے کی ویڈیو لگا کر لوگ کمنٹ یہ کر رہے ہیں کہ دیکھیں ڈیموکریسیز ایسے بیہیو کرتی ہیں. ایک طرف مریم نواز مروسی کردار, ہسپتال گئی, ایم ایس کی غلطی نہیں تھی, غلطی ان کی اپنی حکومت کی تھی, اور سارا نزلہ اس بیچارے پر گرا دیا جاتا ہے, اسے آپ گھر بھیجتے ہیں, دھمکی دیتے ہیں, گرفتاری کا کہتے ہیں. لیکن دوسری طرف جو اس ڈپارٹمنٹ کا ہیڈ تھا وہ آتا ہے اور پرائم منسٹر کی موجودگی میں, حالانکہ اسے خاموش ہو جانا چاہیے لیکن وہ خاموش نہیں ہوتا, وہ ان لوگوں کو ان کی غلطی کا احساس کرواتا ہے جنہوں نے پروٹوکول فالو نہیں کیا. اب یہ پروٹوکول تھا کیا, اس پر کوئی بات نہیں کر رہا, بلکہ کمپیریزن یہ کیا جا رہا ہے کہ دیکھیں جی اس پرائم منسٹر کو انہوں نے وارڈ سے باہر نکال دیا, حالانکہ ایسی بات نہیں ہوئی تھی. پرائم منسٹر کو وارڈ سے باہر نہیں نکالا گیا. وہ جو صاحب ہیں جن کا نام ہے ڈیوڈ نن, 13 سال پہلے وہ اس ہاسپٹل میں کام کرتے تھے, 57 ایئرز اولڈ, اب تو شاید وہ ریٹائرڈ بھی ہو چکے ہوں گے. اور اتفاق کی بات ہے کہ یہ بھی آرتھوپیڈک سرجن ہے, جو ہمارا لاہور والا بھائی ہے جس کو مریم نواز نے اپنی کتابوں میں فارغ کر دیا ہے اور اس کے استعفے پہ غور نہیں کیا, وہ بھی آرتھوپیڈک, اور یہ بھی, یہ ان کے درمیان ایک جو ہے سملیرٹی آپ کو ملے گی. اب خبر کے مطابق جو رپورٹ ہوئی 13 سال پہلے, اور یہ ویڈیو کلپ اس وقت کمپیریزن کے طور پر سوشل میڈیا پر آپ کو سرکولیٹ کرتا ہوا نظر آئے گا, پتہ ہی چلتا ہے کہ یہ صاحب اندر آتے ہیں اور یہ کیا کہتے ہیں, کوٹ ان کوٹ, ایکسکیوز می, آئی ایم دا سینئر آرتھوپیڈک سرجن ان دس ڈپارٹمنٹ, میں اس ڈپارٹمنٹ میں سینئر سرجن ہوں آرتھوپیڈک کا. وائی از اٹ what we are told to walk around like this and these people aren't, وہ جو لوگ کھڑے تھے نا, ایک پروٹوکول تھا, ہائیجین پروٹوکول تھا کہ آپ نے اپنے جو سلیوز ہیں انہیں موڑ کر آپ نے کھڑے ہونا ہے, کیونکہ جرمز اور ہائیجین پروٹوکول کے اندر یہ باقاعدہ طور پہ بتایا جاتا ہے. تو یہ اس نے کہا اور آ کر تنقید کر دی. لیکن دوسری طرف کیا ہوتا ہے, جو کیمرہ کرو وہاں پر موجود تھا انہوں نے اس پروٹوکول کو فالو نہیں کیا. تو بھائی آپ ہیڈ ہوں گے اور آپ کی ذمہ داری ہے, کیونکہ ایک بات آپ یاد رکھیے گا کہ اگر اس طرح کی کوئی بات پروٹوکول فالو نہیں کیا جاتا, which is obviously in the limelight, اور کسی مریض کو جرمز ٹرانسفر ہو جاتے ہیں یا پھر اس کی صحت, اور کل کو جو بھی آپ اپنی انویسٹیگیشن کریں پتہ لگ جائے کہ کسی قسم کی میڈیکل کمپلیکیشنز ہوگی تو وہ سو کر سکتا ہے, اور بہت سارے معاملات اس کے اندر ہیں. تو ایک پروٹوکول تھا, زندگی بچانے کا پروٹوکول تھا, لیکن اسے فالو نہیں کیا گیا.
तो उसके ऊपर वो चीख रहा है, वाई इज वट वी आर टोल्ड टू वॉक अराउंड लाइक दिस एंड these people aren't, and he then flashed his arms in the direction of the camera crew. Mr. Cameron looked perplexed and quickly tried to smooth things over, ushering Mr. Nunn out into the corridor where he could be heard shouting, I still mean it. اور ڈیوڈ کیمرون نے کھاکے بکے رہ گئے کہ بھائی جان میں ملک کا وزیر اعظم، یہ بندہ آ کر کیا بات کر رہا ہے، لیکن انہوں نے کسی قسم کا ریئیکشن نہیں دیا. جو ان کا سٹاف وہاں پہ موجود تھا انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ باہر آئیں اور آپ سے ہم بعد میں بات کرتے ہیں، تو وہ چلے جاتے ہیں. تو سر دس از دا ڈفرنس کہ ایک شخص جو اس ڈپارٹمنٹ کا ہیڈ تھا وہ ڈرا نہیں کہ پرائم منسٹر سے میں کیا بات کر رہا ہوں، لیکن ہوا کیا. یہ فرق ہے نا لبرل ڈیموکریسیز کا. ٹرسٹ کو یہ بات پتہ چلتی ہے. انہوں نے اس کو بلا لیا کہ بھائی جان پرائم منسٹر آیا تو تسی کی کر رہے سی، بہت تانوں شوق سی جرمز تے، تو اس کو ایک طرح سے نا گارڈننگ لیو پہ بھیج دیا جاتا ہے. اب یہ گارڈننگ لیو کیا ہوتی ہے جی، کہ آپ کو پریمیسز کے اندر داخل نہیں ہونا اور آپ کو جبراً رخصت پر بھیجا جا رہا ہے. تنخواہ آپ کو ملتی رہے گی لیکن آپ آج کے بعد اس ٹرسٹ کا حصہ نہیں ہیں اور جا کر استعفے کی آپ تیاری کریں. تو یہ گارڈننگ لیو پر چلے گئے. اب یہ باتیں صرف پاکستان میں نہیں ہوتی، یہاں پر بھی ہوئی. اب اس وقت 57 ایئرس کے یہ تھے اور آج یقیناً probably he is 70 اور سم تھنگ، اتنی ان کی اگر آپ کیلکولیشن کر لیں اتنی عمر بنتی ہے اور ریٹائر ہو چکے ہوں گے. لیکن جو انٹرسٹنگ بات تھی کہ یہاں پہ جب ٹرسٹ کو یہ بات پتہ چلی تو انہوں نے اپنے تمام سٹاف کو یہ کہا کہ آپ نے، کیونکہ ایک نیشنل نیوز بن گئی، کنٹروورسی تھی پرائم منسٹر کی موجودگی میں، سرجن نے یہ سب کام کیا، تو باقاعدہ ایک پرائیویٹ میمو جاری کیا جاتا ہے بٹوین دا سٹاف کہ اگر کوئی صحافی آپ سے سوال کرے گا تو بھائی جان خاموشی، بالکل چپ، اور کسی نے کچھ نہیں بولنا، اور اگر کوئی سوال پہ سوال کرے تو فون کاٹ دو. تو یہ بتایا گیا. اور پھر اگر مسٹر نن کے حوالے سے کوئی سوال کیا جائے دین آپ نے مکمل خاموشی اختیار کرنی ہے. تو دس واز دا ریئل پکچر. لیکن وہ بندہ باز نہیں آیا، اسے سوال کیا، ڈزنٹ میٹر، سامنے ڈیوڈ کیمرون ہے، دا موسٹ پاورفل پرسن ان دا کنٹری، لیکن وہ پاورفل نہیں تھا. احسن اقبال صاحب سن رہے ہیں یہ آپ کے لیے، وہ پاورفل نہیں ہے سر، پاورفل وہاں کی عوام ہے. یہ الگ بات ہے کہ اس کے ساتھ کیا ہوا، اسے اپنے رائٹس پتا تھے اور اس نے ایک لمحے کے لیے بھی خاموشی اختیار نہیں کی، اور وہ آپ کو بولتا ہوا نظر آئے گا. ابھی میں آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں، اور پاکستان کے اندر یہ جو احسن اقبال صاحب کہہ رہے ہیں نا طالبان خان، پاکستان کی حکومت نے یہ اچھا کام کیا ہے، بہت پہلے کر لینا چاہیے تھا، لیکن ہم نے بڑی زبردست قسم کی مہمان نوازی کی افغانیوں کی، لیکن ہمیں وہ صلہ نہیں ملا. برطانیہ کے پاکستان کا جو ہائی کمیشن ہے یہاں پر یہ ریگولر احتجاج کرتے ہیں، احسان فراموشی ہے. ہم نے ان کی کئی نسلوں کو پاکستان میں، دنیا میں کہیں ایسا ہوا کہ آپ 30 40 لاکھ 50 لوگوں کو آپ ان کی مہمان نوازی کریں، پاکستان نے یہ سب کچھ کیا. اور آپ اس کی کیا قیمت ادا کریں؟ دہشت گرد آپ بھیجتے ہیں پاکستان میں، کارروائیاں کرتے ہیں، چلے جاتے ہیں، اور پھر آپ آنکھیں دکھاتے ہیں. پاکستان نے افغانستان کو سہارا دیا، اکانومی ساری گندم یہاں سے جاتی ہے، لیکن یہ آنکھیں پاکستان کو دکھاتے ہیں. حکومت نے جی افغان سٹیزن کارڈ رکھنے والوں کو واپس بھیجنے کا فیصلہ کر لیا ہے. وزارت داخلہ کی جانب سے افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز کو بھی 31 مارچ تک رضاکارانہ واپسی یقینی بنانے کی ہدایت کی گئی ہے. اور وزارت داخلہ نے کہا کہ باوقار واپسی کے لیے پہلے ہی مناسب وقت دیا جا چکا ہے. 1 اپریل 2025 سے بے دخلی کا عمل شروع ہوگا. اس کے بعد یہ پکڑ دکڑ شروع کر دیں گے اور ایک بڑا کریک ڈاؤن ہمیں پورے ملک میں ہوتا ہوا نظر آئے گا. میں آپ کو خبر یہ بھی دے دوں کہ آج پاکستان تحریک انصاف کے لوگ جو ہیں وہ JIT کے سامنے پیش ہوئے اور اداروں سے متعلق سوشل میڈیا پوسٹ پر سخت سوالات کیے گئے. جو لوگ اس میں جی آج پیش ہوئے اس میں ایک بیرسٹر گوہر تھے. اس کے علاوہ جن لوگوں کے نام لسٹ تو جی 15-20 لوگوں کی ہے اور مزید بھی لوگوں کو اب آج سننے میں آیا کہ نام انہوں نے نوٹسز کر دیے، لیکن سارے لوگ پیش نہیں ہوئے. پاکستان تحریک انصاف کے 15 ارکان کو طلب کیا گیا تھا، 3 پیش ہوئے، باقیوں کو مزید وقت دیا گیا ہے. بیرسٹر گوہر کہتے ہیں جی کہ JIT نے 1.5 گھنٹے تک سوال پوچھے. JIT کے سوالات پارٹی کے پلیٹ فارم پر ڈسکس کریں گے اور سوشل میڈیا سے متعلق سوالات پر عمران خان سے بھی ڈسکس کریں گے. اب یہ ہوگا پتہ کیا، میں آپ کو بتا دیتا ہوں، پچھلے کچھ دنوں سے جو سوشل میڈیا پر کمپین چل رہی ہے یہ کریک ڈاؤن ہوگا، لوگوں کو پکڑا جائے گا. وہ لوگ جو پاکستان سے باہر بیٹھ کر سوشل میڈیا پلیٹ فارم کو استعمال کرتے ہیں، فیک نیم سے کمپین چلائی جاتی ہیں، اور اس کا نقصان تحریک انصاف پہلے بھی کہہ چکی ہے کہ پارٹی کے مین کاز کو ہو رہا ہے. تو پاکستانی جہاں بھی ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کو رہا ہونا چاہیے اور کچھ چیزیں دیکھنی چاہیے، کیونکہ عمران خان کی ضرورت پاکستان کی عوام کو ہے.
पाकिस्तान को इन लोगों के हवाले नहीं किया जा सकता जहां पे किसी की कोई पॉलिसी नहीं है। आज लोगों के इंटरव्यूज हो रहे हैं अमेरिका से आगे पीछे के, देखें बड़ी ज़बरदस्त। वो भाईजान कुछ नहीं होया, आप बहुत ही अच्छे होंगे और आप बहुत अच्छे हैं अगर आप पाकिस्तान के लिए जो मकासद हैं पाकिस्तान के और पाकिस्तान के लिए डील करें। वो डील क्या थी? मैंने पहले भी कहा, कहते कि जनाब ये जो मिसाइल आपने हमारे जिन पे पाबंदी लगाई ना प्रोग्राम पे, खोलो उठाओ पाबंदी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। वहां पर भी आप इमरान खान को घसीट के ले आए और लोग इस वक्त खुशियां मना रहे हैं कि देखें अमेरिका ने इमरान खान की बात नहीं की। सर उसने पाकिस्तान की भी बात नहीं की, पाकिस्तान की बात भी नहीं हो रही, पाकिस्तान को एक धिल्ले का फायदा नहीं हुआ, सिर्फ आपको एक बयानिया मिल गया, इससे ज्यादा कुछ पाकिस्तान को नहीं हुआ। दूसरी चीज जी, ये भी मैं आपके साथ शेयर कर लूं, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की कोशिश है कि फजल रहमान साहब के साथ एक मजबूत अलायंस बनाया जाए और इसकी तैयारी और कोशिश भी की जा रही है। एक बैठक हुई है, असद कैसर साहब मिले और इसके अंदर क्या हुआ, जमीयत उलमा इस्लाम के वफ्द ने कुछ तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया, कुछ लोग कुछ दो की पॉलिसी है और फजल रहमान साहब की जमात 3 नकात के ऊपर इस वक्त अड़ी हुई है एक तरह से, और वो ये कहते हैं कि हमें हिस्सा दिया जाए, आने वाले इलेक्शन की गारंटी दी जाए, हमें एडमिनिस्ट्रेटिव रोल दिया जाए और मरकज़ के अंदर अगर आपने हुकूमत को टक्कर देनी है तो ये तहरीक हमारे प्लेटफॉर्म से चलेगी, ताकि यहाँ पे इनकी ख्वाहिश ये भी है ना कि कल को अगर पाकिस्तान के ताकतवर हल्के जिनके साथ हम मुसलसल राब्ते में, अगर वो हमारे से डील करेंगे तो भाई हम आपकी जो क़यादत की पोजीशन में तो हम होंगे, तो हमारे से बात होगी ना, तो फिर हम जो चाहेगा ऐलान करेंगे। तो ये तहरीके इंसाफ से छीन ली जाएगी और ये उनका ख्याल है। तो खान साहब को आप ये पैगाम देकर भेजेंगे। अली अमीन गंडापुर के हवाले से बात हुई, कुछ रिजर्वेशन हैं तहरीके इंसाफ के लोगों को बता दी गई हैं और अब ये खान साहब के सामने भी रखी जाएंगी। लोग मानते नहीं हैं, जो टीवी के सामने आकर बात करते हैं, कैमरों के सामने कुछ और बताएंगे, लेकिन ऑफ द रिकॉर्ड सारी कहानियां आपको बता देते हैं कि मामला किस तरह से आगे बढ़ेंगे। तो ये ग्रैंड अलायंस में शमूलियत पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की जो शराइत हैं, फजल रहमान साहब ग्रुप ने उनको इस हवाले से जो है जी वो आगाह कर दिया है। मैं आपको व्यूअर्स एक और भी खबर दे दूं और ये बड़ी अफसोसनाक है, और हमने आज सिंध के अंदर ये तमाम मनाजिर देखे जहां पर जो हमारी ख़वातीन हैं वो महफूज नहीं हैं, और पाकिस्तान के अंदर सिंध हुकूमत ये कहती है कि देखें आप इस मुल्क के अंदर कहीं भी चले जाएं आपको अमन नजर आएगा। अमन नहीं है सर, ये एक वीडियो है जी जिसमें सिंध के जिला जैकबाबाद की तहसील ठल में डाकुओं ने स्कूल जाने वाली वैन में सवार 10 ख़वातीन असाजा को अगवा करने की कोशिश की। असलहा उठाए डाकू वैन के इर्द गिर्द चक्कर काटते रहे, असाजा आयतुल कुर्सी का विर्द करती रही और इलाका मकीनों के पहुंचने पर डाकू फरार हो गए। तो सर ये है आपका सिंध और ये है आपकी हुकूमत जिसके बारे में आप बुलंद-ओ-बांग दावे करते हैं कि अमन है, और आप सिंध में आकर देखें और ऐसा कुछ नहीं है। जस्ट इमेजिन करें, एक हैं कच्चे के डाकू जो आपको आपके शहरों के अंदर दिन दिहाड़े लोगों को उठाने की कोशिश करते हैं, और एक हैं पक्के के डाकू जो डाका भी डालते हैं और बरतानिया में आकर लिबरल डेमोक्रेसी का जो है वो नारा देते हैं। तो एहसन इकबाल साहब, ये आपके लिए जवाब है, आपके तहादी जाके पूछे ना उनसे कि कितनी लिबरल डेमोक्रेसी है। रूल ऑफ लॉ तो हमें नजर नहीं आ रहा, विच इज ऑब्वियसली एन एसेंशियल पार्ट ऑफ लिबरल डेमोक्रेसी। पाकिस्तान के अंदर इंसाफ होता भी हमें नजर नहीं आ रहा, विच इज अ पार्ट ऑफ लिबरल डेमोक्रेसी। तो पाकिस्तान में हो क्या रहा है? कब्जा। तो इमरान खान का बाहर आना इसलिए जरूरी है कि जेल के अंदर खान साहब बैठे हुए हैं, एक सिंबल हैं, टक्कर जो उन्होंने 30 निज़ाम को एक्सपोज कर दिया, शऊर अब घर घर पहुंच चुका है, बिल्कुल सही है, इससे कोई डिनाई नहीं करता। लेकिन इमरान खान की हम सबको ज़रूरत है, और जब तक वो बाहर नहीं आते उनकी ये कुर्बानी लोग कैसे कन्वर्ट करेंगे? फिर यही है ना कि काबिज़ीन आपको हर जमात में मिलते हैं, वो इमरान खान का नाम इस्तेमाल करके आने वाले कई नस्लों तक ना सियासत करें। जैसे हम भुट्टो के नाम पर सियासत होती है और भुट्टो आज भी जिंदा है, हालांकि सिंध के हालात क्या है, डाकू राज। तो खान साहब को ये सोचना चाहिए, और मेरा ख्याल है कि आप लोग भी इससे इत्तफाक करेंगे, और ये पाकिस्तान के लिए आपको करना चाहिए। पाकिस्तान की आवाम को आपकी ज़रूरत है, इस निज़ाम और इस निज़ाम वालों की ज़रूरत नहीं है। अपना ख्याल रखिएगा, इस पर ज़रूर अपनी राय का इजहार कीजिएगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।